मैं डॉक्टर फहीमा, मारवाड़ी कॉलेज रांची। हमारी प्यारी बच्चियों, आदाबस। आज मैं आप लोगों को सेमेस्टर 4 में मीर तक मीर का दूसरा पार्ट बताऊंगी। चलिए, ठीक है। अल्लाह खुदा हाफिज। मीर के मुतालिक ये कहना भी दुरुस्त नहीं है कि मीर कनूती शायर हैं या महज यास का शिकार हैं। महज यास का शायर होना कोई बड़ी बात नहीं। असल बात तो यह है कि इंसान यास और गम का शिकार होने के बावजूद जिंदगी से निबाह कैसे करता है। यही निबाह इसका तस्वुर जिंदगी की तश्कील देता है। मीर का तस्वुर जिंदगी मायूस कुन नहीं कि सिर्फ इसमें गम और अलम का जिक्र बहुत ज्यादा है, मगर ये गम और अलम हमें जिंदगी से नफरत नहीं सिखाता बल्कि जिंदा रहने का हौसला अता करता है। इसमें जिंदगी की भरपूर तवानाई का एहसास होता है। मसलन उनका ये शेर मुलाजा फरमाए, हमको शायर न कहियो मीर के साहिबे, हमने दर्द गम कितने किए जमा तो दीवान किया। चश्म रहती है अब पुराब आप बहुत, दिल को मेरे है इस तरह बहुत। इस तरह मीर का तस्वर गमे तख्लीकी और फिक्री है। यह कनूतियत पैदा नहीं करता। इसके होते हुए मीर की शायरी में तवाजुन और ठहराव नजर आता है। शिकस्तगी का एहसास नहीं होता और जब्त संजीदगी और तहम्मुल मिलता है। और गम से सरशार होकर इसे सरूर और निशाद बना देते हैं। मजनू गोरखपुरी इनके तस्वुरात गम से बहस करते हुए लिखते हैं, मीर ने गमे इश्क और इसके साथ गमे जिंदगी को हमारे लिए राहत बना दिया है और दर्द को एक सरूर और अलम को एक निशाद बना देते हैं। मीर के कलाम के मुताले से हमारे जज्बात व ख्यालात और हमारे एहसासात व नजरियात में उस ज़ब्त और संजीदगी पैदा होती है जिसको सही मानों में तहम्मुल कहते हैं। मसलन उनके अशार देखिए, हर सुबह गमों में शाम की है मैंने, खो न किसी मदाम की है मैंने, ये मोहलत कम के जिसको कहते हैं उमर, मरमर के गरज तमाम की है मैंने। इस तरह मीर अपनी सारी बातों को बयान करते हैं। समझ गई? मीर के यहाँ दर्दमंदी उनके फलसफाए गम का दूसरा नाम है। अगरचे लफ्ज फलसफा उन्होंने इस्तेमाल ही नहीं किया, मगर उससे मुराद इनकी यही है। दर्दमंदी से मुराद जिंदगी की तल्ख हकीकतों का इतराफ व इदराक करना और तलखियों को दूर करने की कोशिश का नाम है। यह दर्दमंदी जिंदगी के तजादात से जन्म लेती है। दर्दमंदी का सरचश्मा दिल है। मीर के ये अशार ज़हन में रखिए जो काफी मशहूर हैं। आबले की सी तरह ठेस लगी फूट बहे, दर्दमंदी में गई सारी जवानी उसकी, अश्क आंखों में कब नहीं आता, लहू आता है जब नहीं आता। मीर का दर्द शदीद अबतरी का दौर था। जिंदगी के मुख्तलिफ दायरों की इक़्तिदार की बेआबरूई हो रही थी। इंसानी खून की अरजानी, दुनिया की बेसबाती और हिमागीर इंसानी तबाही ने इंसानों को बेहद मुतासिर किया था, जैसे आज हो रहा है। मीर इस तबाही के महज तमाशाई न थे, बल्कि वो खुद इस तबाह हाल मौशरा के एक रुकन थे जो सदियों के लगे बंधे निजाम की बर्बादी से तस्बीह के दानों की तरह बिखर कर रह गया था और अब इसको जोड़ना मुमकिन ना रहा था। मीर ने इस माहौल के असरात शिद्दत से महसूस किए हैं। इनकी गजल में इस तबाही के नक़ूश मिलते हैं। लुटे हुए नगरों, शहरों और उजड़ी हुई बस्तियों के हालात, बुझे हुए दिलों की तस्वीरें, जमाने की गिरदो गुब्बार की धुंधलाहटें तशबीहों और इश्तियारों की शक्ल में मीर के यहाँ मौजूद हैं। मसलन उनके यहाँ अशार देखिए जो काफी मशहूर हैं। रोशन है इस तरह दिले मीरा में दाग एक, उजड़े नगर में जैसे जले हैं चिराग एक। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं, जाने न जाने गुल ही जाने बाग तो सारा जाने है।
اس طرح ان کے بارے میں ڈاکٹر سید عبداللہ کہتے ہیں، میر کو زندگی سے بیزار شاعر نہیں کہا جا سکتا، ان کا غم بعد میں آنے والے شاعر فانی کے غم سے مختلف ہے، جس کی تان ہمیشہ موت پر ٹوٹتی ہے۔ ان کا غم سودا سے بھی مختلف ہے، ان کا غم ایک مہذب اور درد مند آدمی کا غم ہے، جو زندگی کے تضاد کو گہرے طور سے محسوس کرتا ہے کہ ایسی دلکش جگہ اور اتنی بے بنیاد اور محروم۔ غم و علم کے اس عالم میں میر جو حوصلہ نہیں توڑتے، وہ ہسپانیہ دم خم رکھتے ہیں، فوجی ساز و سامان کے استعاروں میں مطلب ادا کر کے زندگی کا ایسا احساس دلاتے ہیں جس میں بزدلی بہرحال عیب ہے۔ وہ رویہ جسے اہل تذکرہ بے دماغی یا بد دماغی کہتے ہیں، دراصل وہ احتجاجی روش ہے جو ہر سپاہی کا شیوا ہے۔ مثلاً ان کے یہ اشعار بھی آپ ملاحظہ فرمائیں: خوش رہا جب تلک رہا جیتا، میر معلوم ہے قلندر تھا، بہت آرزو تھی گلی کی تیری، سویاں سے لہو میں نہا کر چلے۔ دنیا کی بے ثباتی کا ذکر اردو شاعری میں بہت عام ہے۔ اس موضوع پر تقریباً سبھی شعراء نے طبع آزمائی کی ہے، لیکن دبستان دہلی کے شعراء کے ہاں بے ثباتی کا احساس زیادہ گہرا نظر آتا ہے۔ خصوصاً میر تقی میر کی تمام شاعری میں دنیا کی بے ثباتی کا ذکر بڑے واضح الفاظ میں ملتا ہے، جس کی اصل وجہ اس دور کے غیر یقینی اور ہنگامی حالات تھے، جس کی وجہ سے ان کی شاعری میں دنیا سے بیزاری اور بے ثباتی کے موضوعات پروان چڑھے ہیں۔ مثلا ان کے یہ اشعار دیکھیں، کتنا ہی درد انگیز ہے: کہا میں نے کتنا ثواب، کہا میں نے کتنا ہے گل کا ثبات، کلی نے یہ سن کر تبسم کیا، نمود کر کے وہیں بہ رقم میں بیٹھ گیا، جیتے جی کوچائے دلدار سے جایا نہ گیا۔ شاعروں نے دل کے استعارے میں صحت کے سیاسی اور سماجی حوال کو سمو کر بڑے بلیغ کنایے سے کام لیا ہے۔ جس طرح انسانی جسم کی ساری نقل و حرکت کا مرکز و محور دل ہوتا ہے، اسی طرح ایک سلطنت کا مرکز و محور اس کا دارالحکومت ہوتا ہے۔ زیر نظر دور میں ہندوستان کا مرکز سلطنت شہر دلی تھا، دلی جو صدیوں سے اس ملک کے دل کی حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ دلی کی تباہی کو شاعروں نے کنایا اور درد دل کی ویرانی و بربادی سے تشبیہ دے کر سارے جسم یعنی کل ملک کی تباہی کی داستان بیان کی ہے۔ میر نے دوسرے شعراء کی طرح یہ تمام خونی واقعات اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ میر کی شاعری پر خون کے یہ دھبے آج تک نمایاں ہیں۔ مثلا ان کے یہ اشعار دیکھیے: دلی کے نہ تھے کوچے اوراق مصور تھے، جو شکل نظر آئی تصویر نظر آئی، ولی میں آج بھیک بھی ملتی نہیں انہیں، تھا کل تلک دماغ جنہیں تاج و تخت کا۔ میر نے فنی خلوص کو پوری صداقت سے اپنی شاعری میں استعمال کیا ہے۔ فنی خلوص سے یہ مراد ہے کہ شاعر زندگی کے واقعات کو جس طرح دیکھتا ہے اسی طرح بیان کریں۔ میر کا انداز اسی لیے مقبول ہے کہ اس میں صداقت اور خلوص اور تمام باتیں بے تکلفی کے انداز میں کہی گئی ہیں۔ میر نے خیال بند شاعروں کی سی معنی آفرینی سے کام نہیں لیا، محض تخیل کے گھوڑے نہیں دوڑائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میر عوام کا شاعر ہے، اس کے آس پاس کی زندگی سے درد و غم کے مضامین کے چشمے ابل رہے تھے۔ میر نے انہی مضامین کو سادہ الفاظ میں بے تکلف انداز میں پیش کیا۔ وہ خود کہتے ہیں: شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے دل، ہوا ہے چراغ مفلس کا، ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ میر ان نیمباز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے، کھلنا کلی نے کمکم سے سیکھا ہے، اس کی آنکھوں کی نیم خوابی سے۔ اس طرح میر کے شاعرانہ انداز کی غنائیت اور موسیقیت اپنے اندر فنی دلکشی کے بہت سے پہلو رکھتی ہے۔ میر کے انداز کی نغمگی اور ترنم مسلم ہے اور یہی میر کی عظمت کا راز ہے۔ ان کا کمال فن یہ ہے کہ وہ مختلف خیالات کے اظہار کے لیے مختلف بحروں کا انتخاب کر کے نغمگی پیدا کرتے ہیں۔ فارسی مروجہ بحروں کے استعمال کے ساتھ ساتھ میر نے ہندی کے
हिंदी के चंगुल को भी उर्दू गजल के मिजाज का हिस्सा बनाकर हम आहंगी की सूरत देने की कामयाब कोशिश की है। इसका नतीजा यह है कि इनकी शायरी में बड़ी कैफ आवर और अंगेज गनायत व मौसीकियत पैदा हो गई है। समझ गई? मीर की ये सारी बातें उनके शेर व शायरी में खुसूसियत थी, उनकी फनी खुसूसियत के बारे में मैंने आज आप लोगों को बताया। जो मैंने फर्स्ट पार्ट बताया था उसका सेकंड पार्ट बताया। इंशाअल्लाह फिर मैं कल दूसरे क्लास में दूसरे मौजू पे बात करूंगी। ठीक है, चलिए, अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा।